मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो अल्लाह कहते हैं कि अब भी अगर कोई तुमसे कहते हैं ना खुदा कहाँ है, तो अल्लाह कहते हैं ज़ालिकुमुल्लाह, मैं हाथ से इशारा करके बता रहा हूँ ये रहा तुम्हारे सामने। इसके बाद कैसे इनकार कर, ये तो तुम्हारे क्या है, सवाल पैदा होता है तो नहीं सामने। अल्लाह कहते हैं इसके बाद ये इतना सामने है कि हाथ से इशारा किया जा सकता है। तो अल्लाह इशारा करके क्यों बता रहे हैं, आ क्यों नहीं जाता सामने? तो अल्लाह कहेंगे अगर मैं सामने आ गया तो फिर आजमाइश खत्म, फिर अच्छे और बुरे का फर्क खत्म, फिर शुक्रगुजार और नाशुक्रे का फर्क खत्म। फिर इस पैगंबरों को भेजने, कुरान को नाजिल करने की क्या जरूरत है? अल्लाह एक दफा सामने आ जाए ना, सामने आ जाए तो फिर मैं और आप सारी दुनिया वैसे ही इंसान की बच्ची बन जाए। एक वाकया सुना के बयान खत्म करता हूं। ये जब तक सामने नहीं है ना उस वक्त तक आजमाइश है। वो एक आदमी जिन्नात को नहीं मानता था। किसी ने कहा बेटा किसी दिन जिन सामने आ गया है ना, देखो किसी के सामने जिन आ जाए तो उसका बाप भी मानेगा ना, फिर मां कहेगा कि मैं नहीं मानता। वो एक आदमी गया फ्लैट में। अब लोग कहते हैं चुटकुले सुनाते हैं। भाई ये चुटकुला मैं जो सुना रहा हूं ये कुरान और सुन्नत ही को एक्सप्लेन करने के लिए सुना रहा हूं। हमारा मकसद तो एक्सप्लेन करना है ना, क्या ख्याल है भाई? तो आसानी से एक्सप्लेन हो जाए तो क्या जरूरत है मुश्किल मिसालें दे आदमी। एक आदमी गया, किसी ने कहा इस फ्लैट में जिन्नात है नहीं जाना, पुराना है। कह रहा था जा जिन की ऐसी की तैसी, अभी तक देखा नहीं था ना जिन उसने। बोल लेते हैं लोग। बैल बजाई, अंदर से बंदा आया, अजीब व गरीब सा लग रहा था ना, गोल गोल आंखें, कहते हैं जिन्नात की गोल आंखें होती, अल्लाह आलम, उल्टे पांव। इसने कहा शायद किसी बंदे की माजूरी में पांव क्या हो गए हो, उल्टे हो गए। कहता है भाई मैंने सुना इस फ्लैट में जिन्नात रहते हैं। कहता नहीं मैं तो 500 साल से रह रहा हूं, मुझे तो कुछ। ये बंदा बेहोश, ठीक है, 500 साल से कोई इंसान रह सकता है? तो मेरे भाई अल्लाह अगर अपने आप को आके दिखा देना तो फिर आजमाइश खत्म। अल्लाह कहते हैं शहवत परस्त ख्वाहिशात में घुसा रहेगा, सोच के मुझ पे ईमान नहीं लाएगा। वो अंडे खाएगा, सुबह शाम पोल्ट्री फार्म खोल के मुर्गियों का बिजनेस करेगा, गाय का दूध निकालेगा, आइसक्रीमें बनाएगा, उस पर रिसर्च करेगा दूध में क्या क्या है, कितना कैल्शियम है, कितना फैट है, ये सब चीज़ों पे यूनिवर्सिटियाँ भी बनेंगी और इन पे बड़ी ज़बरदस्त तहकीकात भी होंगी। गायनी के अलग डॉक्टर होंगे कि स्पर्म से इंसान कैसे बनता है, इसको एक्सप्लेन करेंगे। तो जो नाशुक्रे होंगे इसी में उलझ के ज़िंदगी बर्बाद कर देंगे, जो शुक्रगुजार होंगे यहाँ से एक स्टेप आगे जाएंगे। कौन है जो गाय को सूखा चारा खिला के हमारे लिए चिकना गाढ़ा दूध निकालता है? ये सॉफ्टवेयर गाय में ऑटोमेटिकली कैसे इंस्टॉल हो गए? आप F का बटन दबाते हो, F लिख के आ जाता है। ये सॉफ्टवेयर करोड़ों साल में खुद ब खुद नहीं बना। तो इधर हमने बटन दबाया, घास दाखिल की गाय के मुंह में, उधर से चिकना गाढ़ा दूध आ गया, इतनी मोटी मलाई, इतना मक्खन। घास में तो भाई कुछ भी नहीं था। ये सॉफ्टवेयर भी खुद ब खुद नहीं बना। कोई है जो हमारी जरूरतों को जानता है, और उसने गाय भैंस को दूध भी ज्यादा दिया है। अपने बच्चों के लिए तो थोड़ा ही होता है, तो पैदा इंसान के लिए किया है। अगर ये इवॉल्व होता तो इतना होता जितना गाय पी रही है। गाय का बच्चा पी रहा है तो पूरा पी ले तो मर जाए। ये पैदा किसके लिए है? इंसानों के लिए पैदा हो रहा है। यानी इतना उसको समझ थी कि इतना पैदा करो कि कुछ बच्चा पिएगा और बाकी कौन पिएगा? इंसान पिएंगे, क्योंकि उनको जरूरत है। तो आपने क्या किया? इसी बहस में उलझ गए और बनाने वाले का इनकार कर दिया। तो अल्लाह अगर अपने आप को दिखा देना तो ये आजमाइश खत्म। तो नाशुक्रे लोग इसी बहस में उलझे रहेंगे, खाएंगे पिएंगे मौज मस्ती करेंगे और बिल आखिर मर जाएंगे। शुक्रगुजार क्या कहेगा? वो कहेगा भाई कि ये तो सब चीजों में अल्लाह का जलवा नजर आ रहा है। सब चीजों में क्या नजर आ रहा है? अल्लाह का जलवा। वो कहेगा ज़ालिकुमुल्लाह, ये है अल्लाह, रब्बुकुम, जो तुम्हारा पालने वाला है। सिर्फ खालिक नहीं है। खालिक कहते हैं बना के छोड़ दिया, रब कहते हैं बना के छोड़ा नहीं है बल्कि पाल रहा है, तरबियत कर रहा है।
روحانی تربیت بھی اور جسمانی بھی. روحانی کے لیے پیغمبر بھیجے, آسمانی کتابیں بھیجی جو آپ کو اللہ یاد دلاتی رہیں گی, اور جسمانی کے لیے آسمان سے بارشیں برسائیں, تناور درخت اگائے, انجیر, زیتون, کیا کیا اس نے پیدا کر دیا. تو میرے بھائی بے وقوف ہے پرلے درجے کا جو سائنس کو پڑھے اور خدا سے غافل ہو جائے, اور عقل مند ہے جو سائنس کو پڑھے اور خدا تک پہنچے. تبھی اللہ سورہ آل عمران جو ہم نے کل پڑھی تھی اس میں اللہ نے کہا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار, یہ تو سائنس کی باتیں ہیں نا, زمین آسمان کا عدلنا بدلنا, دن رات کا عدلنا بدلنا, اور بہت ساری چیزیں. اللہ کہتے ہیں فی ذالک لآیات لأولی الالباب, اس میں عقل مندوں کے لیے بڑی بڑی نشانیاں ہیں. تو اللہ تو کائنات میں غور کرنے کا حکم دے رہا ہے, لیکن غور کرنے کے بعد کیا کہہ رہے ہیں کہ اسٹیپ آگے بھی تو جاؤ نا, بنانے والے کا بھی تو یقین کرو. تو میرا گلا بہت خراب ہے آج, اتنا ہی کافی ہے, اتنا بھی نہیں کرنا تھا میں نے. یہ کسی کا سوال آیا ہوا بھائی, تراویح آپ کی مسجد میں شروع کی لیکن میں اللہ کے راستے میں 3 دن کا رمضان. بھائی 3 دن لگا لو, تراویح پڑھتے رہنا. 3 دن لگانا بہت مشکل ہے, اور وہاں بھی تو تراویح پڑھو گے نا جب جاؤ گے جماعت میں. 3 دن لگا لو, شاباش. مفتی صاحب 6 روزے ہو گئے ہیں لیکن مسجد کے باہر گٹر کا پانی کھڑا ہے. بھائی جان یہ سندھ کی جو گورنمنٹ ہے نا, سندھ حکومت, رمضان ہے, رمضان ہے, اس سے کبھی خیر کی امیدیں مت لگاؤ. پنجاب دفع ہو جاؤ یہاں سے, صحیح کہہ رہا ہوں. میں تو جا نہیں سکتا کیونکہ زندگی ساری کراچی میں گزری ہے ہماری. کئی دفعہ میں نے سوچا پنجاب, پاکستان ابھی پنجاب ہی رہ گیا خالی, کچھ وہاں کی گورنمنٹ جو بھی ہو لیکن آ کے پنجاب کو سیدھا کر دیتی ہے. سندھ گورنمنٹ یہیں سے ووٹ ملتے ہیں, یہ کبھی بھی سندھ کو سیدھا نہیں. تعلیمی ادارے دیکھ لو سندھ میں, یہاں کی سڑکیں دیکھ لو, ووٹ لینے سے پہلے آ جاتے ہیں, بس 2-4 گٹر کے ڈھکن لگا کے چلے جاتے ہیں. تو سندھ گورنمنٹ نے کچھ بھی نہیں کیا, اور آئندہ بھی آپ سندھ گورنمنٹ سے امیدیں بولو مت لگاؤ, نہیں ہو گئی ہے. زیادہ سے زیادہ کوئی وزیر اپنے گھر کی سڑک تھوڑی سی صحیح کر لے گا, اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا. اور الیکشن میں جب سسٹم چل رہا ہے تو اس کے تحت تو کوئی فیئر الیکشن کا بھی مستقبل میں چانس نہیں ہے. تو جب یہی چلے گا تو آپ حکومت کو سیدھا نہیں کر سکتے, جو آپ کے بس میں آپ وہ کر سکتے ہو. تو کراچی میں تو نہیں چھوڑ سکتا, مجھے محبت ہو گئی ہے یہاں سے, گٹروں سے ہی ہو گئی ہے, عادت ہو گئی ہے, کیا کریں. تو اب جو ہو گئی ہمیں تو مجبوری ہے, نہیں چھوڑا جا رہا ہم سے کراچی. ساری زندگی یہاں گزری, سلام دعا یہاں, رشتہ دار یہاں, شادیاں بھی یہاں, سسرالز بھی یہاں. تو اب میں کیسے چھوڑوں یار. پھر امامت بھی یہاں, جامعۃ الرشید جہاں میں پڑھاتا ہوں وہ بھی یہاں. تو میرے لیے موو کرنا بڑا مشکل ہے. مجھے تو دنیا باہر سے آفریں آ رہی ہیں, ادھر امریکہ شفٹ ہو جاؤ, تو کینیڈا شفٹ ہو جاؤ, تو UK شفٹ ہو جاؤ. میں کہہ رہا بھائی میں نہیں شفٹ ہو رہا, میں کہاں اچھا ہوں, میں کراچی میں اچھا ہوں. تو لیکن آپ کی تو مجبوری نہیں ہے نا. تو پنجاب زیادہ بہتر ہے اس وقت, اور آئندہ بھی چانسز ہیں پنجاب میں. وہاں کی گورنمنٹ پڑھائی کا بہت اچھا سیٹ اپ, پنجاب کا جو تعلیمی سسٹم ہے KPK میں بھی بہت اچھا ہے, صرف پنجاب نہیں. جامعۃ الرشید میں طلبہ KPK سے آتے ہیں, سارے قابل آتے ہیں, KPK کی یونیورسٹی میں پڑھے ہوئے. یہاں تو بیڑا غرق ہے, بیڑا غرق, اور کوئی چانس. ابھی ان کو جتوانے کی کوشش کی تھی, ہم نے بھی تھوڑی سی کوشش کی اس میں, حافظ نعیم صاحب جماعت اسلامی کے, کہ چلو یار سب ان کو ووٹ دے دے کے آئے, سسٹم کے تحت جیتے ہی. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو یہاں نہیں ہوگا, بھول جاؤ آپ. تو اس لیے دفع ہو جاؤ یہاں سے, آن لائن بیان سن لیا کرو.